बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ज़मज़म सब पानियों का सरदार और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का खोदा हुआ चश्मा है। ज़मज़म का पानी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की प्यास बुझाने अल्लाह ताला ने तकरीबन 4000 साल कब्ल एक मोजज़े की सूरत में मक्का मुकर्रमा के रेगिस्तान में जारी किया, जो आज तक जारी है। ये कुआं वक्त के साथ साथ सूख गया था। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने दोबारा खुदवाया, जो आज तक जारी व सारी है। सहराए अरब में लकुदुक सहरा में सब्ज़ से खाली 2 खुश्क पहाड़, जहाँ एक बच्चा प्यास की शिद्दत से एड़ियाँ रगड़ रहा था। माँ ये मंजर देख कर हौल खा रही थी। मिशकीजे में मौजूद पानी कब का ख़त्म हो चुका था। सहरा की तपती दोपहर और झुलसाती लू के थपेड़ों ने उन्हें जांबलब कर दिया था। माँ अपने बेटे को बिलबिलाता, तड़पता और सिसकता ना देख सकी और पानी की तलाश में सामने मौजूद सफ़ा के पहाड़ पर चढ़ गई, लेकिन पानी ना मिला और इस पहाड़ से उतरकर तेज़ी से दूसरी जानिब मौजूद मरवा नामी पहाड़ पर पहुंची। 3-4 चक्कर लगाकर ममता के हाथों मजबूर होकर वो वापस आई। बेटे को पहले की तरह तड़पता बिलखता देखकर वो वापस पलटी। दोबारा वही चक्कर पहाड़ से उतरकर दूसरे पहाड़ पर चढ़ जाती। पानी की तलाश में वो इन पहाड़ के साथ चक्कर लगा चुकी थी, लेकिन पानी कहीं ना मिला। और फिर वो बेकरार माँ दौड़कर अपने बच्चे के पास आई, जो जांवलब हो चुका था। सैकड़ों माओं से ज़्यादा अपने बंदों से प्यार करने वाला ये मंजर देख रहा था। उसने फ़ौरन हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भेजा। आप अलैहिस्सलाम ने एड़ी ज़मीन पर मारी और ज़मीन से पानी का चश्मा उबल पड़ा। बज़ाहिर आखिरी सांस लेते हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की बेताब माँ हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम उबलता पानी का चश्मा देखकर खुशी से निहाल हो गई और पानी के गिर्द मुंडेर बना दी, ताकि पानी इधर उधर ना जा सके। सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर हाजरा इस पानी के गिर्द मुंडेर ना बनाती तो आज ये पानी एक दरिया की शक्ल अख्तियार कर लेता। इस अजीबो गरीब पानी ने माँ बेटे को खजूर और खाने से बेनियाज कर दिया। पानी पीते ही प्यास के साथ साथ भूख का एहसास भी मिट गया। अब चंद दिन भी ना गुजरे थे कि बनो जरहम का एक काफिला वहाँ से गुजरा। देखा कि मक्का की घाटियों पर परिंदे उड़ान भर रहे हैं। उनके लिए मंजर हैरान कुन और नाकाबिले यकीन था। इस इलाके में तो खाक उड़ती थी और लू का गुजर होता था। वो हैरान थे कि परिंदे यहाँ कैसे। अरब के रेगिस्तानों में तो सिर्फ परिंदे पानी वाली जगह पर ही नज़र आते हैं। इस जुस्तजू ने उन्हें उस घाटी पर आने से मजबूर कर दिया। पानी का चश्मा और एक माँ बेटे को देखकर वो हैरान रह गए। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम ने उन्हें सारा किस्सा सुनाया। बनु जरहम के काफिले के लोग ये वाक़या सुनकर बेहद मुतासिर हुए और माँ बेटे की अज़मत उनके दिलों में बैठ गई। उन्होंने हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम से वहाँ बसने की इजाज़त मांगी, जो उन्होंने खुशी खुशी दे दी। सहराए अरब का ये बंजर और वीरान रेगिस्तान आबाद हो गया। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम बड़े हुए तो उनकी उस कबीले के सरदार उमर बिन बहास की बेटी से शादी कर ली। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद पैदा हुई और उनको बनु बकर कहा जाने लगा। बनु दरहम और बनु बकर बाहमी इत्तेफाक और इत्तेहाद से कई साल रहे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उनमें इख्तिलाफ शुरू हुए, जो इस कदर बढ़े कि बनु बकर ने बनु जरहम को इलाके से निकाल दिया। बनु जरहम ने इस इलाके को छोड़ने से पहले खाने काबा का सारा खजाना, गिलाफ़े काबा और कीमती तलवारें ज़मज़म के कुएं में डाल दी और मिट्टी के कुएं को बंद करके ज़मीन को बराबर कर दिया। आबे ज़मज़म के इर्द गिर्द का इलाका फिर से वीरान हो गया। हज के दिनों में वो इलाका आबाद होता, लेकिन आबे ज़मज़म का किस्सा याद माजी बनकर रह गया। बरसों बरस गुजर गए। 6ठी सदी ईस्वी में खाने काबा के निगरां मुतलिब बिन अब्दुल्लाह इंतकाल कर गए। अब्दुल मुत्तलिब को हाजियों का उमूर के निगरां बना दिया गया था। अब्दुल मुत्तलिब हाजियों को पानी पिलाते थे। इस मकसद के लिए मक्का में कई कुएं खोदे गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से चंद साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब को ख्वाब में बशारत हुई। कोई कह रहा था, तैयबा को खोदो। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को मालूम नहीं था कि तैयबा क्या है। अगली रात फिर ख्वाब आया। कहा गया, बर्राह को खोदो, मगर वो बर्राह को भी नहीं जान पाए। तीसरी रात ख्वाब में कहा गया, मदनुआ को खोदो, मगर ये भी उनकी समझ में ना आई। चौथी मर्तबा ख्वाब में एक शख्स नज़र आया। उसने कहा, ज़मज़म को खोदो। आपने पूछा, ज़मज़म क्या है? जवाब है, जिसका पानी ना ख़त्म होगा ना खुश्क होगा, हाजियों को सैराब करेगा। निशानी उसकी ये है कि वहाँ चूंटियों की बहुत सी बिल है और एक कौवा ज़मीन कुरेदता रहता है। अगले दिन सुबह सवेरे अब्दुल मुत्तलिब अपने बेटे हारिस के साथ उस जगह पर पहुँचे।
اور اس کی خدائی شروع کر دی۔ اہل قریش نے باپ بیٹے کو خدائی سے روکا اور ان سے کہا اس جگہ تو بتوں کے نام پر قربانیاں دی جاتی ہے، یہ مقدس جگہ ہے۔ عبد المطلب نے سنی انسنی کر دی اور خدائی جاری رکھی، مگر قریش نے باپ بیٹے کو کوئی مدد نہ کی۔ 3 دن کی محنت کے بعد آخر گوہر مقصد ہاتھ ہی آ گیا۔ عبد المطلب خدائی کر کے اور حارث مٹی باہر نکالتے رہتے۔ زمزم کا کنواں نکل آیا اور عبد المطلب کے ہاتھ بیش بہا خزانہ لگا جو بنو جرہم نے دفنایا تھا۔ اب قریش کی آنکھیں بھی کھل گئیں۔ وہ عبد المطلب کے پاس آئے اور کہنے لگے کنواں تو ہمارے باپ اسماعیل کا ہے، اس خزانے میں تو ہمارا بھی حصہ بنتا ہے۔ عبد المطلب نے صاف انکار کر دیا۔ قریش والے بھی ٹلنے والے نہیں تھے، انہوں نے لڑائی اور جھگڑے کی دھمکی دے دی۔ ابن اسحاق کی روایت ہے کہ معاملہ خراب ہوتا دیکھ کر عبد المطلب نے پیشکش کی کہ معاملہ کا تصفیہ کر لیا جائے۔ چنانچہ اس جھگڑے کو نپٹانے کے لیے عرب کے دستور کے مطابق کسی باعلم اور دانش مند شخص پر فیصلہ چھوڑ گیا۔ اہل قریش نے کہا شام میں رہنے والے قبیلہ بنو سعد کی کہنائی اس کا فیصلہ کر سکے گی۔ عبد المطلب نے ان کی بات مان لی اور مختلف قبائل کے نمائندہ افراد کے ہمراہ شام کے لیے روانہ ہو گئے۔ فاصلہ طویل تھا، راستہ میں میلوں پھیلے صحرا سے گزرنا تھا۔ صحرا میں اکثر لوگوں کے پاس پانی ختم ہو گیا، پیاس کے مارے لوگوں کی جان نکلنے لگی۔ جن کے پاس چند گھونٹ پانی تھے انہوں نے دوسروں کو دینے سے انکار کر دیا۔ عبد المطلب کے ساتھی زندگی سے مایوس ہو گئے اور نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ ان کے ساتھیوں نے کچھ قبریں کھودی تاکہ جو پہلے مر جائے ان کو دوسرے دفنا دیں۔ عبد المطلب نے ان کی یہ حالت دیکھی نہیں گئی۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ بیٹھ کر موت کا انتظار کرنے کے بجائے سفر جاری رکھا جائے، شاید کوئی بستی نظر آ جائے۔ عبد المطلب اونٹنی پر سوار ہو کر اسے کھڑا کیا تو نیچے سے شیریں اور عمدہ پانی کا چشمہ پھوٹ پڑا۔ خوشی سے ان قبل فراموش لمحات میں عبد المطلب نے زور سے نعرہ لگایا، سب نے پانی پیا اور اپنے برتن بھر لیے۔ یہ ماجرا دیکھ کر تمام قبائل کے افراد دیکھ کر حیران رہ گئے۔ انہوں نے کہا عبد المطلب اب ہمیں آگے جانے کی ضرورت نہیں، قدرت نے راستے میں ہی تمہارے حق میں فیصلہ کر دیا ہے اور اب ہم زمزم کے لیے مسئلے پر تم سے نہیں لڑیں گے۔ جس ذات نے اس بے آب و غیب ویران میں تمہارے لیے چشمہ جاری کیا ہے، بے شک اس نے تمہیں زمزم عطا کیا ہے۔ اس کنویں کی عظمت تر دیکھیے، آب زمزم حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے نکالا گیا اور اس کی وجہ سے ان کی والدہ ہی اللہ کے حکم سے حضرت ابراہیل علیہ السلام نے یہ پانی جاری کیا۔ اس پانی کو تمام انبیاء اور نیک لوگ پیتے رہے۔ ایک مرتبہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم آب زمزم کے کنویں پر تشریف لائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پانی کا ایک ڈول نکالا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے کھڑے اس میں سے پانی کا کچھ گھونٹ پیا اور نوش فرمایا، پھر اس میں کلی کر دی اور ڈول کو کنویں میں انڈیل دیا گیا۔ یہ پانی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جھوٹا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آب زمزم ہر بیماری کے لیے شفا ہے۔ آب زمزم کا کنواں خانہ کعبہ کے جنوب مشرق میں تقریباً 21 میٹر کے فاصلے پر تہہ خانے میں واقع ہے۔ اس کنویں کی گہرائی تقریباً 98 فٹ اور اس کا دہانے کا قطر تقریباً 3 فٹ 7 انچ تا 8 فٹ 9 انچ ہے اور 1953 تک یہ پانی ڈول کے ذریعے نکالا جاتا تھا، مگر اب مسجد حرام کے اندر اور باہر کے مختلف مقامات پر آب زمزم کی سبیلیں لگا دی گئی ہیں۔ زمزم کا پانی مسجد نبوی میں بھی عام ملتا اور حجاج کرام دنیا بھر میں یہ پانی اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ آب زمزم دنیا کا وہ واحد پانی ہے جس کو پینے کے بعد بیماری سے شفا ملتی ہے اور جس کو پیتے جاتے وقت مانگے جانے والی دعا بھی قبول ہوتی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ جس طرح اس دنیا میں ہمیں آب زمزم کی نعمت عطا فرمائی، حوض کوثر پر بھی ہمیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں آپ کو کوثر پینا نصیب فرمائے، آمین۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔